एपिसोड 23। यूँ लगा जैसे मुझे कोई आवाज़ दे रहा है। अपने चेहरे पर मुझे नमी का एहसास हो रहा था। जहन पर अभी मधोशी तारी थी और मेरा आँख खोलने को दिल नहीं चाह रहा था। जब आवाज़ के साथ सांस भी शामिल हो गया, यानी किसी ने मेरे चेहरे को तबला समझकर बजाना शुरू किया, तो मुझे मजबूरन आंखें खोलनी पड़ी और फिर तेज़ रोशनी की वजह से बंद भी करनी पड़ी। रफ्ता रफ्ता मेरा जहन काबू में आने लगा। शऊर की सतह पर तस्वीर उभरने लगी। मुझे उबैद सलाह याद आ गया। उसने हमें रोका था, फिर गार्ड्स बेहोश कर देने वाली गोलियों से बेहोश हो गए थे। उबैद सलाह ने बवक्त रुखसती मेरी गर्दन पर कोई नोकीली शह चुभोई थी। फिर मुझे होश नहीं रहा था। शायद उसने मेरी गर्दन में डार्ट गन का बुलेट हाथ से चुभो दिया था। यूसुफ, तुम्हें होश आ गया है, आंखें खोलो। मैंने जॉन ग्रे की आवाज़ सुनी। होश तो आ गया है, लेकिन पहले रोशनी हटाओ मेरी आंखों के सामने से। मैंने करा कर कहा, रोशनी नहीं है, अब आंखें खोलो। मैंने आंख खोल कर देखा। वो दरअसल टॉर्च की रोशनी थी जो एक डॉक्टर नुमा शख्स मेरी आंखों में डाल रहा था। अब ये पूरी तरह होश में आ चुका है। डॉक्टर ने गालिबन जॉन ग्रे को आगाह किया। यूसुफ, तुम्हारे साथ क्या हुआ था? जॉन ने बेताबाना अंदाज में पूछा। पानी। मैंने दर्दनाक अंदाज में करा कर पुकारा। दर हकीकत मुझे प्यास लग रही थी, लेकिन उस वक्त मेरा मकसद जॉन ग्रे को तंग करना था। एक नर्स ने जल्दी से लाकर मुझे ग्लूकोज मिला पानी दिया। कमरे से भी लग रहा था कि मैं किसी अस्पताल में हूँ। नहायत आराम से ये पानी मैंने नर्स के हाथों से पिया और फिर सींगों सर डालकर हाथ में लगा, जैसे पानी पीने से पहले कुआं खोदा हो। सर, ये इस वक्त कमज़ोर हो रहा है, बेहतर होगा आप इसे कुछ वक्त दें। डॉक्टर ने दबी जुबान में कहा। ओ यू शट अप, तुम जानते नहीं हो इसे। जॉन ने उसे झाड़ दिया, फिर मुझसे बोला, यूसुफ, आई नो तुम पूरी तरह होश में हो और तुम जैसा आदमी इतनी आसानी से कमज़ोर नहीं हो सकता। मैं बेइंतहा थकन और कमज़ोरी महसूस कर रहा हूँ। बको मत, मैं तुम्हें जानता हूँ। सीधी तरह मेरे सवाल का जवाब दो, क्या हुआ था वहाँ? कहाँ क्या हुआ था? तुम और तुम्हारे साथ जाने वाले दोनों मुहाफिज सड़क पर जीप में बेहोश पाए गए थे। मैं उसके बारे में पूछ रहा हूँ, हुआ क्या था वहाँ पर? ओह अच्छा, चलते चलते हमारी जीप का टायर अचानक पंक्चर हो गया। उसे दानिस्ता पंचर किया गया था। उसके नीचे चौड़े सिरे वाली कील थी, वही कील टायर में घुस गई। मुझे क्या पता, मैं कोई टायर के साथ तो था नहीं। बहरहाल जीप रुक गई थी। एक आदमी उसे देखने के लिए उतरा था। कौन? वो जो ड्राइव कर रहा था? अचानक जॉन ने सवाल किया। उसका सवाल अय्याराना था कि मेरे बयान में गड़बड़ पैदा कर सके। नहीं, जो मेरे साथ बैठा था वो उतर गया था। फिर ड्राइवर खामोश हो गया, मेरा मतलब है कि साकित हो गया। उसके बाद टायर देखने वाला भी गिर गया। इससे पहले कि मैं संभलता, मेरी गर्दन में भी कोई चीज़ चुभी और फिर मुझे होश नहीं रहा। तुम्हें यकीन है कि तुम उन दोनों के फ़ौरन बाद बेहोश हो गए थे? हाँ, हम तीनों की बेहोशी में 1 मिनट का भी वक्फा हायल नहीं था। किसी ने महारत से छुपकर हमला किया था। तुम्हें कैसे पता चला कि किसी ने हमला किया था? अगर किसी ने हमला नहीं किया था तो क्या हम किसी आसमानी वला का शिकार हुए थे? मेरा मतलब है, तुम ये बात क्यों कह रहे हो कि किसी ने हमला ही किया था? अरे तो क्या महज तफरीहन बेहोश किया था? अगर तुम उनके साथ ही बेहोश हुए थे तो उनके पूरे 1 घंटे बाद होश में क्यों आए? ये बात तुम मुझसे क्यों कह रहे हो? इन डॉक्टर से पूछो। वैसे भी मैं ज़ख्मी हूँ, शायद इसलिए देर से होश आया। जॉन ने सर हिला दिया, मगर उसके अंदाज से साफ जाहिर था कि उसे मेरी बात पर यकीन नहीं आया। वैसे हुआ क्या था? जॉन ग्रे बोला, जब तुम बर वक्त मेरे पास नहीं पहुँचे तो मैंने उन दोनों से रब्ता करना चाहा। उनकी तरफ से कोई जवाब ना मिलने पर तुम लोगों की तलाश शुरू हो गई। उस वक्त तुम्हारा ख्याल होगा कि मैं उन गार्ड्स को बेबस करके फ़रार हो गया हूँ। कुदरती तौर पर तो यही ख्याल आया, लेकिन गायब होने के 1 घंटे बाद तुम तीनों बंदरगाह की तरफ आने वाली सड़क पर जीप में बेहोश पाए गए। तुम्हें अस्पताल लाया गया। तुम तीनों के जिस्मों से डार्ट गन का बुलेट निकला, जिसमें बेहोशी की दवा होती है। गोया किसी ने हम तीनों पर ही तबाह आजमाई की थी, लेकिन इस जजीरे पर इतनी जुर्रत कौन कर सकता है? मुझे शक है कि ये काम हमारे मुखालिफों का है। मुखालिफ? इस जजीरे पर? मुखालिफ कहाँ नहीं होते। मुझे उबैद सलाह पर भी शक है। उसके बारे में तो तुमने बताया था कि वो शायद समंदर में फ़रार होते हुए शार्कों का शिकार हो गया था। वो सिर्फ एक मफरूज़ा था। अब बात शवाहिद सामने आए हैं जिनसे पता चलता है कि वो ना सिर्फ जजीरे पर है, बल्कि उसे कुछ लोगों की हिमायत और मदद भी हासिल है। गालिबन तुम्हें ख्वाब में आकर भी डराता होगा वो। बको मत, मैं उससे डरूंगा? एक बार वो हाथ आ जाए ना तो मच्छर की तरह मसल दूं। वो एक लम्हे को चुप हुआ, फिर बोला, जब तुम लोगों की तलाश शुरू हुई तो सड़क की चेकिंग भी हुई थी। उस वक्त जीप सड़क पर नहीं थी, लेकिन जब दूसरी टीम वहाँ से गुजरी
तो उसे जीप और तुम तीनों मिल गए। जब पहली टीम वहाँ से गुजरी तो जीप और तुम तीनों कहाँ थे? मैं क्या कह सकता हूँ, मैं तो बेहोश पड़ा था ना। यूसुफ, अगर तुमने इस मामले में गलत बयानी की और यह गलत बयानी पकड़ी गई ना, तो याद रखो तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा। इससे ज़्यादा बुरा और क्या होगा? मैंने पसली के ज़ख्म को छुआ। गालिबन मेरी बेहोशी के दौरान उसकी नई पट्टी कर दी गई थी और कोई पेन किलर इंजेक्शन भी दिया गया था, क्योंकि ज़ख्म में तकलीफ़ कतई नहीं थी। जॉन ग्रे मुझे डरा धमका कर रुखसत हो गया। डॉक्टर ने अभी मुझे जाने की इजाज़त नहीं दी थी। कुछ देर बाद एक नर्स ने आकर मुझे कोई सूप नुमा चीज़ पिलाई, बल्कि चम्मच से खिलाई। उसमें कोई तेज़ ज़ोद असर दवा भी थी, क्योंकि प्याला ख़त्म करते करते मुझे नींद आने लगी और सूप ख़त्म करने के चंद मिनट के अंदर अंदर मैं सो गया था। अगली बार आँख खुली तो रात हो चुकी थी। मुझे कोई तकलीफ़ नहीं थी जिसकी वजह से मुझे बेहोश रखा जाता। ऐसा शायद एहतियाती तदबीर के तौर पर किया गया था और ऐसी चालाकी जॉन ग्रे ही दिखा सकता था। मैंने उसे बताया नहीं था कि मुकाबले से पहले मुझे शिकस्त देने के लिए क्या धांधली की गई थी, और मैं उसे बताना भी नहीं चाहता था। अभी मैं हालात देख रहा था। जिसने भी मेरे साथ दुश्मनी की थी वो दरअसल जॉन ग्रे का दुश्मन था, और एक मुहावरे के मुताबिक दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। रात का बाकायदा खाना था। उसके बाद एक दिलकश नर्स ने अपने शीरी हाथों से कड़वी दवाइयाँ खिलाई और एक बार फिर मेरे साथ हाथ दिखा दिया गया। उनमें कोई गोली नींद की थी, जिसे खाकर मैं फिर सोने पर मजबूर हो गया। सारी रात नींद में गुजारकर जब सुबह बेदार हुआ तो जॉन ग्रे के हड़कारे मुझे ले जाने के लिए मौजूद थे। मुझे सिर्फ पट्टी करवाने और कपड़े बदलने की इजाज़त मिली थी। उस वक्त तक मैं अस्पताल के कपड़ों में था। कपड़ों के साथ मेरा पर्स और दूसरा सामान भी था। मुझे नाश्ता करने की भी मोहलत नहीं दी गई और हस्बे साबिक हथकड़ी लगाकर जीप के अकबी हिस्से में एंगल आयरन से जकड़ दिया गया। जीप मुझे लेकर फराटे भरती बंदरगाह की तरफ जाने वाली सड़क से गुजरी। उस वक्त मैंने नोट किया कि उस सड़क पर पैदल निगरान भी गश्त करे हैं। गोया हिफाजती इंतजामात बढ़ा दिए गए थे। बंदरगाह की तरफ जाने वाला रास्ता जो बुलंदी से नशेब की तरफ जाता था, दरअसल जजीरे का बेशतर हिस्सा खासा बुलंद था और बंदरगाह पानी की सतह तक थी, इसलिए उस तक जाने के लिए खासी नीचाई तक जाना पड़ता था। मेरा ख्याल था कि मुझे जॉन ग्रे के दफ्तर ले जाया जा रहा है, क्योंकि बंदरगाह पर मैंने दफ्तरी नौयत की तामीरात देखी थी। लेकिन जीप ऊपरी हॉल से गुजरी, जहाँ मुतादिद इक़साम की जीपें और लोडर्स खड़े थे। उससे आगे सुरंग थी। बंदरगाह के पास से गुजरकर यह सुरंग दो हिस्सों में तकसीम हो जाती थी। एक हिस्सा बंदरगाह की तरफ चला जाता था। मैं जिस जीप पर था उसने दूसरे रास्ते पर सफ़र जारी रखा। यह रास्ता चंद 100 गज के बाद एक मुख्तसर हॉल पर ख़त्म हो गया था। उससे आगे पैदल का सफ़र था, क्योंकि आगे सीढ़ियाँ थीं जिन पर जीप से सफ़र करना मुमकिन नहीं था। गार्ड ने मेरी हथकड़ी एंगल से निकाली और आगे चलने का इशारा किया। मैंने देखा उस हॉल में 3 तरफ से सीढ़ियाँ ऊपर जा रही थीं। हॉल में कई जीप्स और मुख्तसर कारें पार्क थीं। उनकी तादाद से अंदाज़ा हो रहा था कि आगे भी खासा बड़ा तामीर शुदा हिस्सा था। उन लोगों ने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से उस जगह चट्टानें तराश कर पूरी बंदरगाह और ना जाने क्या क्या बना रखा था। हम दरमियान वाली सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर पहुँचे तो यहाँ पर ममनू इलाके की तख्ती लगी थी। एक मुसल्ला गार्ड निगरान था। उसने मेरे साथ आने वाले गार्ड्स के कार्ड देखे और सवालात करके फिर उन्हें अंदर जाने की इजाज़त दी। अंदर सुरंगों का वसी जाल था, जिसमें पत्थर तराश कर कमरे बनाए गए थे। उनमें से बाज़ का रुख बंदरगाह और समंदर की तरफ था। उन कमरों में खिड़कियाँ निकाली गई थीं। इसका अंदाज़ा मुझे बाज़ खुले कमरे देखकर हुआ था। बाज़ कमरे रिहायशी थे और बाज़ दफ्तरी कामों के लिए मखसूस थे। मुझे उबैद सलाह की बात याद आई। उन लोगों का एटमी पावर हाउस भी बंदरगाह के आसपास था और मेरा अंदाज़ा था कि इन लोगों ने सारी अहम तनसीबात बमै असलहा के गोदामों के इस जगह बना रखी थीं। असलहे के गोदाम यूँ भी ज़रूरी थे कि ये ना सिर्फ बहरी क़ज़्ज़ाक़ थे बल्कि असलहे के ताजर भी थे। एशिया में जारी जंगों और खाना जंगियों को यही लोग असलहा फराहम करते थे। इससे दोहरे मकासद हासिल करते थे। एक तो उनके असलहा साजी के कारखाने दिन रात काम करते और उनके लिए ढेरों नफ़ा कमाते। दूसरा, एशिया और अफ्रीका में बदअमनी की आग भड़काकर अपने मफादात हासिल करते थे। जंग ने एशिया और अफ्रीका के बेशतर हिस्सों को पसमानदा कर रखा है और आलमी अमन के ठेकेदार इन खित्तों में जंग की आग बुझाने में सिर्फ उस वक्त दिलचस्पी लेते हैं जब ये आग उनके मफादात तक आन पहुँचे। इस लिहाज से ये उस जजीरे का अहम तरीन हिस्सा था। यहाँ की हिफाजत के इंतजाम भी इसी लिहाज से थे। जा बजा गार्ड्स फैले थे। कई जगह मैंने कैमरे देखे। इसके अलावा निगरानी और हिफाजत के लिए दूसरे इंतजामात मौजूद थे, लेकिन उनकी पोशीदगी भी लाजमी थी। 2 जगहों पर मुझे मुख्तलिफ आलात से चेक किया गया, गोया उन्हें शक था कि मैं कुछ छुपा कर ना ले जा रहा हूँ। एक तवील सफ़र के बाद मुझे एक लग्जरी किस्म के अपार्टमेंट तक पहुँचा दिया गया, जिसके आगे एक लंबा रड़ंगा हबशी पहरा दे रहा था। उसने गार्ड की बात सुनकर अंदर बात की। सर, ये यूसुफ अली खान को लेकर आए हैं। अंदर जॉन गालिबन कैमरे से हमें देख रहा था। उसने आने की इजाज़त दी। मैं उस आलीशान अपार्टमेंट को देखकर हैरान हुआ था, इसलिए नहीं कि उसकी सजावट मेरे लिए कोई नई चीज़ थी,
بلکہ حیرت کی وجہ اس جنگل میں منگل تھا۔ اس جگہ کو ان لوگوں نے ایسا کر دیا تھا جیسے کسی جدید ترین شہر میں ہوتا ہے۔ جان گرے ایک کاؤچ پر لیٹا دھوپ سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ اس نے دھوپ کی رنگین اینک لگا رکھی تھی۔ جسم پر صرف ایک نیکڑ تھا جس میں اس کی توند نمایاں تھی۔ آؤ یوسف، کیا حال ہے؟ فی الوقت تو اچھے ہیں۔ اب میرے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا؟ اصولی طور پر مقابلہ جیتنے کے بعد مجھے آزادی مل جانی چاہیے۔ سر، ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ میرے ساتھ آئے گارڈز میں سے ایک نے پوچھا۔ تم لوگ جا سکتے ہو۔ وہ دونوں خاموشی سے چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد جان میری طرف متوجہ ہوا۔ بیٹھ جاؤ، کھڑے کیوں ہو؟ شکریہ۔ میں سامنے رکھی ایزی چیئر پر بیٹھ گیا۔ جان نے برابر میں رکھی تپائی سے جام اٹھایا۔ تم تو پیتے نہیں ہو، یہ بتاؤ کافی یا سافٹ ڈرنک چلے گی؟ کافی۔ جان نے وہاں رکھے واکی ٹاکی پر کسی سے کافی لانے کو کہا، پھر مجھ سے بولا، اصولی طور پر تم مقابلہ جیت کر رہائی کے حقدار ہو، لیکن ابھی کونسل کے بڑے تمہاری رہائی کے حق میں نہیں ہیں، اس لیے فیصلہ ہونے تک تمہیں میری تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ یعنی اب میں تمہارے رحم و کرم پر ہوں؟ یوسف، اپنے اندر لچک پیدا کرو۔ یہ مت بھولو کہ تم اس وقت میری وجہ سے زندہ ہو۔ اگر میں نہ ہوتا تو تم پھانسی پر لٹک چکے ہوتے۔ جیسے عبید صلی اللہ لٹک گیا ہے۔ تم لوگوں کا یہی فرعون پن ہے۔ طاقت کے ذوق میں تم بھول جاتے ہو کہ ایک ایسی ہستی بھی ہے جس کے آگے تم مجبور ہو۔ تم لوگوں نے اس دنیا کو اپنے اشاروں پر چلانے کی جتنی کوشش کی وہ سب ناکام رہی۔ تقریر نہیں، حقائق کو دیکھو۔ چلو میں مان لیتا ہوں کہ تم نے کرم کیا، مجھے مرنے سے بچایا، تب میں کیا کر سکتا ہوں؟ اب کی نا تم نے کام کی بات۔ دیکھو، میں تمہیں شروع سے کہتا آیا ہوں کہ تم میرے کام آؤ، میں تمہارے کام آؤں گا۔ یہ بات سن سن کر میرے کان پک گئے ہیں، لیکن تعاون کی صورت میں کیا جائے یہ بات اب تک میرے سامنے نہیں آئی ہے۔ یو ڈونٹ وری، بس کچھ عرصے کی بات ہے۔ جیسے ہی تمہیں جزیرے سے جانے کی اجازت ملے گی میں تمہیں بتا دوں گا کہ تم نے میرے لیے کیا کرنا ہے۔ ضروری نہیں ہے تم جس کام کو میرے لیے ممکن سمجھ رہے ہو وہ میرے لیے ناممکن بھی ہو سکتا ہے۔ تم پہلے بھی اس کام میں ہاتھ ڈال چکے ہو اور اس بار بھی کر سکو گے۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا اور کوئی بات میرے ذہن میں سرسرانے لگی، لیکن فی الوقت میں نے ان خیالات کا اظہار ضروری نہیں سمجھا۔ اس کے بجائے میں نے موضوع بدل دیا۔ تم نے کئی بار کہا ہے کہ تم میرے ماضی سے واقف ہو، کیا مجھے اس بارے میں تم بتاؤ گے نہیں کچھ؟ میرے لہجے میں نامحسوس التجا آ گئی۔ تم تو کام کرنے سے پہلے ہی معاوضہ مانگ رہے ہو۔ یاد رکھو، تمہارے ماضی کے بارے میں تمہیں صرف اس وقت بتاؤں گا جب میرا کام ہو جائے گا۔ ایک تم ہی میرے ماضی سے واقف ہو، اس دنیا میں اور بھی لوگ ہوں گے جو اس حقیقت کو جانتے ہوں گے۔ یوسف، اس پوری دنیا میں صرف میں ہی ایک ایسا شخص ہوں جو تمہارے ماضی سے واقف ہوں۔ باقی افراد اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ ان میں جمشید علی خان اور اس کا خصوصی نائب بابر خان بھی تھے۔ باقی سب اس کشتی کا عملہ تھا جس پر تم لائے گئے تھے۔ اس کشتی کو پاکستان کوسٹ گارڈز نے مقابلہ کر کے تباہ کر دیا تھا اور عملے کا ہر فرد مارا گیا تھا۔ بابر مرا نہیں ہے، بلکہ وہ مجھ پر ناکام قاتلانہ حملے کے بعد فرار ہو گیا تھا۔ میں نے اس کی بات کاٹی۔ وہ مسکرا دیا۔ تمہارے خیال میں بابر فرار ہو کر کہاں گیا تھا؟ کیا اس ملک میں وہ جمشید علی کی نگاہوں سے بچ سکتا تھا؟ اس نے عقل مندی کی اور فرار ہوتے ہوئے سیدھے ترکی کا رخ کیا تھا اور وہاں سے یورپ جانے کے لیے ایک بحری جہاز پر سوار ہوا تھا۔ اتفاق سے وہاں اس سے میری ملاقات ہوئی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ خوفزدہ ہے۔ میں نے اس سے دوستی کی۔ پھر ایک رات جب ہم پی رہے تھے تو بابا نے نشے کی کیفیت میں جمشید علی اور تمہارے بارے میں بتا دیا تھا۔ اس نے یہ بتایا کہ وہ میرا دشمن کیوں ہو رہا تھا؟ نہیں، میرا اندازہ ہے تم سے اس کی کوئی ذاتی دشمنی نہیں تھی، بلکہ وہ کسی کے اشارے پر ایسا کر رہا تھا۔ بہرحال وہ جمشید سے بے انتہا خوفزدہ تھا۔ جمشید علی کا نام میرے لیے نیا نہیں تھا۔ جہاز رانی کی دنیا میں وہ ایک قابل احترام شخص تصور کیا جاتا تھا، لیکن میں ان کم ترین افراد میں سے ہوں جنہیں جمشید علی کی دوہری زندگی کا علم تھا۔ یعنی وہ ایک اسمگلر بھی تھا، ایک اعلیٰ درجے کا مجرم جس کے کاروبار کا دائرہ ایشیا، افریقہ سے لے کر یورپ و امریکہ تک پھیلا تھا۔ انٹرپول میں اس کے بارے میں ایک چھوٹی سی فائل تھی جس میں اس پر شبہ ظاہر کیا گیا تھا کہ وہ ایشیا سے یورپ تک کے روٹ پر منشیات اسمگل کرتا ہے۔ تم نے بابر کا کیا کیا؟ اس کے بارے میں جانتے ہی میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اس شخص کو میرے قبضے میں ہونا چاہیے۔ جب بحری جہاز جزیرہ کریٹ پر رکا تو میں نے بابر کو وہاں اتار لیا۔ یہ کام زیادہ دشوار نہیں تھا۔ میں نے اسے شراب میں ایک دوا دے دی جس کے اثر سے اس کی حالت خراب ہو گئی اور اسے بحری جہاز سے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ وہاں سے اسے میرے ساتھ ہی نکال کر لے گئے۔ میں نے اسے گھور کر دیکھا۔ تمہیں بابر سے کیا دلچسپی تھی؟ ظاہر ہے تم نے کسی انسانی ہمدردی کے تحت تو اس کی مدد کی نہیں ہوگی۔ ہاں، میں نے اسے ایک وجہ سے پناہ دی تھی۔ جمشید علی نے افغان جنگ کے آغاز کے بعد ہیروئن جنوبی افریقہ اور برازیل کے راستے یورپ اور امریکہ بھیجنی شروع کی تھی۔
اس کے بدلے وہ ہیرے اور سونا حاصل کرتا تھا۔ اس کے پاس نایاب جواہرات کا خاصا بڑا ذخیرہ تھا۔ میں اس ذخیرے کے بارے میں جاننا چاہتا تھا، لیکن وہ بدبخت کچھ بتانے سے پہلے ہی مر گیا۔ وہ کیسے؟ اس نے یہ شبہ ہونے کے بعد کہ میں اسے جمشید علی کی خفیہ دولت کے بارے میں معلوم کرنا چاہتا ہوں، جس جگہ اسے قید رکھا تھا وہاں سے فرار کی کوشش کی۔ وہ صرف 1 منزل کی اونچائی سے کودا تھا، مگر بدقسمتی سے اس کا پاؤں ایک تار میں الجھا اور وہ سر کے بل زمین پر آ گرا۔ نتیجہ ظاہر ہے، اس کا بھیجا باہر آ گیا تھا۔ افسوس کہ وہ اس خفیہ دولت کے بارے میں بتانے سے پہلے ہی مر گیا۔ اور اب تم میری مدد سے اس دولت تک رسائی حاصل کرنا چاہتے ہو؟ میں نے معنی خیز انداز میں پوچھا تو وہ چونک پڑا۔ نو، یہ تو معمولی سی چیز ہے۔ میں تمہاری مدد سے وہ کچھ حاصل کروں گا کہ رہتی دنیا تک میرا نام زندہ رہے گا۔ میں نے اسے حیرت سے دیکھا۔ تم جیسے آدمی کو بھی اپنے نام کی پرواہ ہے؟ ظاہر ہے، یہ خواہش کسے نہیں ہوتی کہ مرنے کے بعد بھی اس کا نام زندہ رہے۔ مجھے کم سے کم تم سے یہ امید نہیں تھی۔ تمہیں دیکھ کر اپنے ایک بادشاہ کا خیال آتا ہے جس کا تصور تھا دنیا میں جتنے مزے کرنے کر لو، کیونکہ زندگی دوبارہ نہیں ملے گی۔ ہا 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 ہا، میں نے سنا ہے، لیکن میں ایسا نظر آنے کے باوجود ایسی سوچ نہیں رکھتا۔ مجھے تسلیم ہے کہ میرا موجودہ امیج اچھا نہیں ہے۔ اگر میں کامیاب رہا تو لوگ میری اس شخصیت کو بھول جائیں گے۔ میں اپنے لوگوں کا ہیرو بن جاؤں گا۔ وہ تو تم اب بھی ہو۔ تمہارے جیسے لوگ آج کل ہیرو تو ہیں۔ میں کل بھی ہیرو ہی رہوں گا۔ دنیا اس کی ہے جو اپنی بات دوسروں سے منوا سکتا ہے، اور یہ طاقت آج ہمارے پاس ہے۔ کل کا کیا پتہ ہے طاقت کس کے پاس ہو۔ در حقیقت تاریخ بنانے کے لیے اور آنے والی نسلوں کو تحفظ دینے کے لیے ہمارے پاس بہت کم وقت ہے۔ اسی لمحے ایک دبلی پتلی سانولی لڑکی نے ٹیرس پر قدم رکھا۔ اس نے کافی کی ٹرے اٹھا رکھی تھی۔ وہ مشکل سے 14-15 سال کی تھی، جس کا تعلق شاید ساؤتھ انڈیا سے تھا۔ اس کے چہرے اور جسمانی حرکات میں ایک طرح کا خوف تھا۔ معمولی سی موٹی ساڑی میں وہ بے بسی و بے چارگی کی تصویر بنی تھی۔ لڑکی نے کافی کی ٹرے میز پر رکھی اور مگ اٹھا کر میری طرف دیکھا جیسے چینی یا کریم کا پوچھ رہی ہوں۔ میں نے اشارے سے 1 چمچ چینی اور کریم ملانے کو کہا۔ لڑکی یہ کام کرنے کے لیے تپائی کی طرف جھکی تو اس کے بلاؤز کا پلو سرک گیا اور میری نظر نے وہ دیکھ لیا جو اب تک چھپا ہوا تھا۔ میری توجہ اس کے نومیدہ شباب نے نہیں بلکہ اس کے سینے پر نظر آنے والے بھمبوڑے جانے کے نشانوں نے کھینچی تھی۔ وہ ایک کچی گلی تھی جسے کھلنے سے پہلے مسل دیا گیا تھا۔ یہ بات جان گرے نے بھی محسوس کی اور معنی خیز انداز میں مسکرانے لگا۔ یہ ایک ہفتہ پہلے ہی میرے پاس آئی ہے۔ مجھے ایشیائی اور خاص طور سے ساؤتھ ایشین حسن ہمیشہ سے پسند رہا ہے، اس لیے میں نے خاص طور سے اس کی فرمائش کی تھی۔ میرا جی چاہا کہ اس مردود کی گردن مروڑ کر اسے ٹیرس سے نیچے پھینک دوں، اور شاید میں ایسا ہی کرتا اگر میری عبید سے ملاقات نہ ہوتی۔ اب میرے پیش نظر ایک فرد کی بربادی نہیں بلکہ اس پورے جزیرے کی تباہی تھی جو انسانیت کش جرائم کا مرکز تھا۔ ممکن ہے میں جان گرے کو جہنم رسید کرنے میں کامیاب ہو جاتا، لیکن اس صورت میں اس مرکز کی تباہی رہ جاتی۔ مجھے خود پر قابو پانا پڑا۔ جان مجھ سے غافل نہیں تھا۔ وہ بغور میرے تاثرات نوٹ کرا تھا۔ جب میں نے گہری سانس لے کر اپنے تنے ہوئے اعصاب اور جسم کو ڈھیلا چھوڑا تو وہ مسکرا دیا۔ میرا خیال ہے تم اب خود پر قابو پانے میں کامیاب ہوتے جا رہے ہو۔ دیکھو یوسف، ان جذباتی باتوں میں کچھ نہیں رکھا۔ یہ لڑکی جس کا نام سوارتی ہے تمہارے دشمن ملک سے تعلق رکھتی ہے۔ اس ملک نے احمقانہ جذباتیت سے خود کو آزاد کرا لیا ہے اور ایشیائی کلچر اور نام نہاد روایات کی جان چھوڑ کر جدیدیت کی طرف آ رہا ہے، اور تم ابھی تک اسی فرسودگی سے چمٹے ہوئے ہو۔ شاید اس لیے کہ سوارتی کا تعلق جس قوم سے ہے وہ ہر طاقتور کے آگے سر جھکانا اپنا ایمان سمجھتی ہے، جبکہ ہم مسلمان ایسا نہیں سمجھتے۔ میں نے کافی اٹھا لی۔ سوارتی جان کے اشارے پر واپس جا چکی تھی۔ تبھی تم لوگ ابھی تک پسماندہ ہو۔ میں ایسا نہیں سمجھتا۔ طاقتور بننا سب کا حق ہے، ہم نے اس حق کا استعمال کر لیا۔ خیر، یہ بڑا وسیع موضوع ہے، اس پر پھر کبھی بات ہوگی۔ فی الوقت تم ریسٹ کرو، بھوک لگی ہو تو سوارتی سے کھانے کا کہہ دینا۔ اس نے واکی ٹاکی پر سوارتی کو طلب کیا اور مجھے میرا کمرہ دکھانے کی ہدایت کی۔ جب میں اس کے ساتھ جانے لگا تو جان نے عقب سے کہا، یوسف، تم اس اپارٹمنٹ میں اپنی مرضی سے ہر جگہ آ جا سکتے ہو، لیکن اس سے باہر نہیں۔ میں خیال رکھوں گا۔ سوارتی مجھے ایک بیڈ روم میں لے آئی جو دوسرے فلور پر تھا۔ یہ فرانسیسی طرز کا اپارٹمنٹ تھا جس کے کئی فلورز تھے۔ یہ کمرہ سمندر کے رخ پر نہیں تھا، البتہ اس کا باتھ روم سمندر کے رخ پر یوں تھا کہ اس باتھ روم میں پانی کے ساتھ غسل آفتابی سے بھی بیک وقت لطف اندوز ہوا جا سکتا تھا۔ اس نے ٹوٹی پھوٹی انگلش میں کہا، صاحب آپ نہائیں گے؟ پہلے مجھے ناشتہ دے دو۔ میں نے اردو میں کہا تو وہ اچھل پڑی۔ جان گرے اس جزیرے کے بلکہ مافیا کے سرکردہ لوگوں میں سے تھا، اس وجہ سے اسے یہ عالیشان اپارٹمنٹ ملا تھا۔ اس میں کئی بیڈ رومز تھے۔ سوارتی ان میں سے ایک میں مجھے لے آئی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ میں بھی شاید جان گرے کی طرح گورا تھا، اس لیے مجھے صاف اردو بولتے سن کر وہ حیران رہ گئی۔ صاحب آپ کو ہندی آتی ہے؟
اس نے خوشی سے پوچھا۔ اردو، میرا نام یوسف علی خان ہے اور میں پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں۔ اس تعارف پر اس کا جوش و خروش ذرا مدھم پڑ گیا۔ اس نے ایک الماری کھولی، اس میں بے شمار سوٹ، قمیضیں، پتلون، نائٹ سوٹ اور ضروری استعمال کے دیگر ملبوسات ٹنگے تھے۔ آپ کپڑے بدل لیں، میں تب تک ناشتہ لاتی ہوں۔ تمہاری اردو بلکہ ہندی خاصی صاف ہے۔ میں نے حیدرآباد میں پرورش پائی ہے۔ میری ماں اور باپ ایک نواب صاحب کے ملازم تھے۔ میں ان کی حویلی میں کھیل کر بڑی ہوئی ہوں۔ وہ بالکل کسی نارمل لڑکی کی طرح تھی، شاید 5 فٹ کا قد، چھریرا جسم جو اب کہیں کہیں سے بھاری ہو رہا تھا، اور سبک نقوش۔ اس نے سیاہ بالوں کی 2 چوٹیاں ڈال رکھی تھیں۔ ان کی وجہ سے اس کی کمسنی کے تاثر میں مزید اضافہ ہو رہا تھا۔ اس سے بات کر کے مجھے اندازہ ہوا کہ وہ اتنی بھی کمسن نہیں تھی۔ اس کے جانے کے بعد میں نے ایک لباس نکالا، ہلکا اور ڈھیلا سوتی ٹراؤزرز، ساتھ میں سفید رنگ کی ٹی شرٹ۔ زخم کی وجہ سے میں نہا نہیں سکتا تھا، اس لیے منہ ہاتھ دھونے پر اکتفا کیا۔ جب میں فریش اپ ہو کر اور لباس تبدیل کر کے باہر آیا تو سوارتی ناشتہ لے آئی تھی۔ ناشتے میں خاصا اہتمام تھا، میں نے بھی کسی تکلف سے کام نہیں لیا۔ سوارتی اس دوران پاس کھڑی رہی۔ میں نے اسے بیٹھنے کی پیشکش کی لیکن وہ نہ مانی۔ اسے باقاعدہ تربیت دی گئی تھی اور اس تربیت کا اولین اصول تھا کہ آقا اور غلام کے درمیان فاصلہ ہونا چاہیے۔ اس نے مجھ سے زیادہ بے تکلف ہونے یا زیادہ بات کرنے کی کوشش نہیں کی، حالانکہ اپنا ایک ہم زبان ملنے پر اسے فطری طور پر زیادہ بولنا چاہیے تھا۔ میں ناشتے سے فارغ ہوا تو وہ برتن اٹھا کر لے گئی۔ گزشتہ 2 دن سے میں زیادہ تر بے ہوشی کی نیند سو رہا تھا اور دواؤں کے اثر سے جسم میں کسل مندی تھی، سر میں ہلکا سا درد تھا۔ میں نے سوارتی کو طلب کرنے کے لیے بٹن دبایا تو وہ بوتل کے جن کی طرح حاضر ہو گئی۔ جی صاحب، مجھے سر درد کی گولی لا دو۔ صاحب، میں تیل لگا کر مالش کر دوں؟ اس نے مستعدی سے پیشکش کی تو مجھے مہاپارا یاد آ گئی۔ کیوں نہیں، یہ تو اور بھی اچھی بات ہے۔ میں بھی لائی صاحب۔ وہ لپک کر گئی اور تیل کی بوتل لے آئی۔ صاحب، بستر پر اوندھے منہ لیٹ جائیں اور قمیض اتار دیں۔ میں نے اس کی بات پر عمل کیا۔ وہ اپنے ساتھ ایک چھوٹا سا صاف ستھرا تولیہ لائی تھی۔ اس نے وہ تولیہ میرے منہ تلے بچھایا اور پھر تیل سر کے بالوں میں ٹپکا کر انگلیوں سے مالش کرنے لگی۔ میں بتا نہیں سکتا کہ اس کی نرم و ملائم انگلیوں میں کیسا سرور تھا۔ میرے سر کا درد جیسے کھینچ کر ان انگلیوں میں جانے لگا۔ میں خواب، نیند بلکہ سکون کے سمندر میں ڈوبتا چلا گیا۔ مجھے پتہ بھی نہ چلا کہ میں کب سو گیا تھا۔ میرے سونے کے بعد سوارتی نے تولیے سے سر صاف کیا تاکہ اضافی تیل بستر یا کپڑوں پر نہ لگے۔ میں دیر تک سوتا رہا۔ جب آنکھ کھلی تو کمرے میں ہلکی سی تاریکی تھی، نائٹ بلب روشن تھا۔ میں انگڑائی لے کر اٹھ بیٹھا، جسم ہلکا پھلکا ہو رہا تھا۔ میں باتھ روم میں آیا۔ یہ ایک لگژری قسم کا باتھ روم تھا جس میں نہانے کے لیے ٹب اور سونا بات کا انتظام تھا۔ میں نے ٹب میں گرم پانی بھرا اور کپڑے اتارنے جا ہی رہا تھا کہ سوارتی نے دروازے پر دستک دی۔ میں نے اجازت دی تو وہ اندر آئی۔ میں تو فی الحال نہانے جا رہا ہوں، میں آپ کی مدد کروں؟ نہیں، میں خود غسل کرنے کا عادی ہوں، تم جاؤ، اور ہاں، تقریباً پون گھنٹے بعد چائے لے کر آنا۔ میں نے اپنا زخم دیکھا جو تقریباً خشک ہو گیا تھا۔ میرے خیال میں اب نہانے میں حرج نہیں تھا۔ گرم پانی کے ٹب نے رہی صحیح کسر بھی پوری کر دی۔ جب میں جسم خشک کر کے اور تولیہ باندھ کر باہر آیا تو سوارتی کو وہاں پا کر جھینپ گیا۔ وہ کمرے کی صفائی کری تھی۔ مجھے دیکھتے اس نے لپک کر وارڈروب کھولی۔ کون سے کپڑے نکالوں صاحب؟ میں خود نکال لوں گا۔ میں اس کے سامنے خفت محسوس کر رہا تھا۔ میں نے کپڑے نکالے۔ وہ بدستور کمرے میں موجود رہی۔ میں اس کے سامنے چینج نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے میری ہچکچاہٹ بھانپ لی اور خاموشی سے کمرے سے چلی گئی۔ اس کے جاتے میں نے لباس تبدیل کیا۔ ٹراؤزرز پہن کر میں نے پسلی کے زخم پر اسپتال سے رخصتی کے وقت ڈاکٹر کی دی ہوئی میڈیکیٹڈ ٹیپ چپکائی۔ شاید یہ دواؤں کا اثر تھا جو 3 دن میں زخم پوری طرح بھر گیا تھا۔ اب بس کھال پر نشان رہ گیا تھا۔ تھوڑی دیر میں سوارتی چائے لے آئی۔ یہ دیسی طرز کی چائے تھی۔ ایک زمانے میں انگریز بڑے اہتمام سے اس قسم کی چائے پیا کرتے تھے، مگر دیگر انگریزی روایت کی طرح یہ چائے نوشی کا انداز اب باقی دنیا سے کم ہوتا جا رہا تھا، سوائے برِ صغیر کے۔ صاحب، یہ چائے میں نے خود بنائی ہے۔ اس وقت اس نے میکسی نما لباس پہن رکھا تھا جو شانے پر محض 2 ڈوریوں کے سہارے ٹکا تھا، نیچے یہ گھٹنوں تک تھا۔ اس نے بال چوٹیوں کے بجائے کھلے چھوڑ رکھے تھے اور آج اتنی کم سن نہیں لگ رہی تھی۔ جب تک وہ چائے بناتی رہی میں اس کا معائنہ کرتا رہا۔ اس نے بھی غالباً اس بات کو محسوس کر لیا۔ اس کا سانولا رنگ کسی قدر سرخی مائل ہو گیا۔ اس نے چائے بنا کر میری طرف بڑھائی۔ سوارتی صاحب، ہمارا نام سوارتی نہیں سرسوتی ہے، سوارتی تو جان صاحب کہتا ہے۔ بات کاٹ کر وہ ذرا سہم گئی۔ میں مسکرا دیا۔ گڈ، اچھا کہ تم نے مجھے اپنا اصل نام بتا دیا۔ میں کہہ رہا تھا کہ تم کتنے دنوں سے یہاں پر ہو؟ اس نے حساب لگایا۔ صاحب، یہاں آئے ہمیں 3 مہینے ہو گئے۔ اس سے پہلے تم کہاں تھی؟ اپنے گھر میں، اپنے گاؤں میں۔ تم نے بتایا تھا تم کسی نواب کے محل میں پلی بڑھی ہو۔ ہاں، پر 2 سال پہلے
नवाब की मुलाजमत छोड़कर बापू मुझे और माँ को लेकर गांव आ गया। हम साहिल के पास रहते थे। गांव में मछेरे थे। बापू भी मछलियाँ पकड़ने जाता था। वो कहते कहते उदास हो गई। इससे आगे की कहानी अफसोसनाक थी, लेकिन मैं जानता था कि इनफरादी होते हुए भी इज्तिमाई है। गुर्बत जहाँ पंजे गाड़ती है, सबसे पहले औरतों का खून पीती है। वो चुप रही और मैं चाय पीता रहा। वो खुद ही बोली, मेरी शादी होने वाली थी जब मुझे अगवा किया गया। मैं बापू के साथ साहिल पर मछली साफ करने जाती थी। बापू ज़रा देर के लिए मुझे छोड़ कर गया और चंद आदमियों ने मुझे उठा लिया। वो मुझे अपनी कश्ती पर ले गए। उस समय मुझे मालूम ही नहीं था कि औरत और मर्द के ताल्लुकात क्या होते हैं। 2 दिन उनके साथ कश्ती पर रहकर मुझे उन ताल्लुकात की हर किस्म की समझ आ गई। जब उनका दिल भर गया तो साहब मुझे माफ़ करना, मैं भूल गई थी। अचानक वो रोती हुई उठी और कमरे से चली गई। मेरा दिल इतना बोझल हो गया कि मैंने चाय की प्याली रख दी। अब बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था। जॉन ने मुझे अपार्टमेंट की हद तक घूमने फिरने की आज़ादी दी थी। मैं रूम से बाहर निकला और टेरेस में आ गया। जॉन के बगैर ये जगह अच्छी लग रही थी। नीचे बंदरगाह नज़र नहीं आ रही थी, लेकिन उसमें जारी सरगर्मियों की आवाज़ें ऊपर तक आ रही थीं। एक निस्बतन बड़े ट्रॉलर का किनारा भी नज़र आ रहा था। सामने वो चट्टानें थीं जिन्होंने खलीज को खुले समंदर से जुदा कर रखा था। उन चट्टानों पर से नीलगू समंदर झलक रहा था। रोशनी कम थी और समंदर पर शिकार की तलाश में मंडलाने वाले सी ईगल्स वापस अपने ठिकानों की तरफ जा रहे थे। जजीरे की ये जोग्राफियाई पोजीशन बाकी जजीरे से मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ थी। दीगर सिमतों में जजीरा हरा भरा और रेतीले साहिल का था, जबकि यहाँ पर चट्टानें थीं। सरस्वती ने आकर टेरेस की लाइट जलाई। मैंने सोचा, जिस तरह इस जगह से खुला समंदर नज़र आ रहा है, इस तरह खुले समंदर से ये जगह भी नज़र आती होगी। अगर इस वक्त समंदर से कोई बहरी जहाज़ या ट्रॉलर गुजर रहा होगा तो उसे इन अपार्टमेंट्स की रोशनियाँ नज़र आ सकती हैं। इन लोगों का इत्मीनान बता रहा था कि उन्हें इस तरफ से किसी बहरी जहाज़ के गुजरने का खदशा नहीं है। गालिबन ये बहरी जहाज़ों की आम गुजरगाह से खासी हट कर थी। एकदम नीचे जारी हंगामे में तेज़ी आ गई। मैंने झुक कर देखा। चट्टानों के दरमियान एक खासे बड़े साइज़ का बहरी जहाज़ हरकत कर रहा था, बल्कि बंदरगाह की तरफ आ रहा था। जब तक पानी ने इजाज़त दी, बहरी जहाज़ खुद हरकत करता रहा। फिर बंदरगाह की तरफ से फौलादी रॉड्स नमूदार हुई। उनके सिरे पर जंजीरें थीं। जब ये रॉड्स जहाज़ के पहलू तक पहुंची तो अरशे पर मौजूद अफराद ने जंजीरें पकड़कर अरशे पर नस्ब कुंडों से बांध दी। फिर बंदरगाह से उन रॉड्स को वापस खींचा गया और बहरी जहाज़ भी उनके साथ खिंचता चला गया। गोया ये मैकेनिज्म जिसकी मदद से उस तंग सी जगह पर बहरी जहाज़ों को बंदरगाह की बर्थ तक लाया जाता था, इन कज़ाक़ों ने जजीरे पर एक मुकम्मल सिस्टम बना रखा था। ये बहरी जहाज़ भी मुझे उस बहरी जहाज़ जैसा लगा जिसने खलीज पर हमला करके लूटमार की थी और मुझे पकड़कर उसी बहरी जहाज़ पर लाया गया था। गोया इन बैनुल-अक़वामी कज़ाक़ों के पास इस किस्म के कई बहरी जहाज़ थे। साहब, आप डिनर कब करेंगे? आक़ब से सरस्वती की आवाज़ आई। सुबह का तगड़ा नाश्ता कब का हज़म हो चुका था। मैंने जवाब दिया, जितनी जल्दी मुमकिन हो सके। और क्या लेना पसंद करेंगे? मछली फ्राई और कोई से भी चावल, सादा भी चलेंगे। साहब, मैं आज आपके लिए झींगे वाले चावल बनाती हूँ, पसंद आएंगे आपको? ज़रूर। मैं भी फीके खाने खा खा कर तंग आ गया हूँ, इसलिए मैं देर तक इंतज़ार भी कर सकता हूँ। बस आधा घंटा, उसने कहा और अंदर चली गई। मैंने लाउंज में आकर वक्त गुजारी के लिए टीवी खोल लिया। केबल टीवी से बेशुमार चैनल्स आ रहे थे। मैंने एक पाकिस्तानी चैनल ट्यून किया। ये कोई म्यूज़िक का चैनल था जिस पर आने वाला सिंगर भी पाकिस्तानी था। बोर होकर मैंने एक न्यूज़ चैनल लगाया जहाँ से फ़लस्तीन के हालात पर तबसरे जारी थे। तबसरों में झूठ को इस तरह तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा था कि मारे जाने वाले निहत्ते फ़लस्तीनी दहशतगर्द और उन्हें मारने वाले यहूदी फ़ौजी अमन के अलमबरदार दिखाई दे रहे थे। तैश में आकर मैंने टीवी बंद कर दिया। सरस्वती ने वादे के मुताबिक सचमुच आधे घंटे में खाना तैयार कर दिया। वो ट्रॉली में सजाकर खाना लेकर आई और लाउंज में मेज़ पर लगाने लगी। फ्राई फिश के अलावा झींगे वाले चावल थे और मीठे में पुडिंग थी। उसने खाना सजाया तो मैंने कहा, आओ तुम भी मेरे साथ खा लो। इस पेशकश पर पहले तो वो शिश्ता रह गई, फिर सहमे हुए लहजे में बोली, ऐसी बात मत करें, जॉन साहब मेरी खाल उतार देंगे। हम मुलाजिम हैं, आका के साथ नहीं खा सकते। भाड़ में गए तुम्हारे आका, मैं आका वाका नहीं हूँ, तुम्हारी तरह एक बेबस और मजबूर कैदी हूँ। हम दोनों बराबर हैं। नहीं साहब, आप आका के मेहमान हैं, इसलिए आका की तरह हैं। मैं आपके साथ खाना नहीं खा सकती साहब। तब मैं भी नहीं खा रहा। मैंने हाथ पीछे कर लिया। भगवान के लिए, आपको नहीं मालूम साहब कि ये लोग कितने जालिम हैं। ये देखें मेरी पीठ। उसने दूसरी तरफ रुख करके अपनी मैक्सी नुमा लिबास की डोरियां शाने से गिरा दी। उसका लिबास कमर तक उतर गया। उसकी नाजुक सी कमर पर बेशुमार स्याह लकीरें देखकर मुझे झुरझुरी सी आ गई। मैंने नजरें फेर ली। प्लीज़ अपना लिबास दुरुस्त करो।
वो लिबास ठीक करके मेरी तरफ घूमी। आप चाहते हैं कि मेरे साथ फिर ऐसे सलूक किया जाए? तुम्हारे साथ ऐसा सलूक कोई नहीं करेगा। आओ अब खाना खाओ और सब खौफ दिल से निकाल दो। इस बार वो झिझकती हुई आकर बैठ गई। हम दोनों ने खाना निकाला और खामोशी से खाने लगे। वो छोटे छोटे निवाले लेती रही। खाना वाकई लजीज और मशरक़ के मखसूस जायक़े से भरपूर था। मैंने रग़बत से खाया। शुरू में वो थोड़ा शर्माती रही, फिर उसने खुलकर खाना खाया। छोटे जुस्से के बावजूद उसकी खुराक अच्छी थी। फिर वो मुस्कुराने और बातें करने लगी। वो भी ऐसे माहौल और बराबरी की सतह पर किसी से बात करने को तरसी हुई थी, इसलिए मेरे साथ खाते हुए बेहद खुश नज़र आ रही थी। शायद इसलिए भी कि उसका जाबिर आका जॉन ग्रे अपार्टमेंट में नहीं था, वो कहीं गया हुआ था। वो अचानक बोली, साहब इस अच्छे समय के बदले मुझे मौत भी आ जाए ना तो मैं हंसी खुशी कबूल कर लूँ। अल्लाह ना करे, अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है? मुझे जो मिला है उसने मुझे अपनी उम्र से ज़्यादा कर दिया है साहब। अभी मेरी उम्र 18 वर्ष है, पर मुझे लगता है मैंने 18 सदियाँ बिता दी हैं। तुम्हारे साथ वाकई अफसोसनाक हुआ है, मगर इस जजीरे पर तो सब मजलूम हैं और इनके अलावा जो हैं वो जालिम हैं। आप देखिएगा साहब, इन जालिमों पर ना भगवान का कहर नाजिल होगा। सरस्वती ये लोग। मैं कहते कहते रुक गया। उसके चेहरे पर ऐसे तासुरात नमूदार हुए जैसे उसने कोई जीता जागता भूत देख लिया हो। मैंने पलटकर उसकी फटी निगाहों के ताक़ुब में देखा। लिविंग रूम के दरवाजे पर जॉन ग्रे खड़ा सर्द निगाहों से सरस्वती और मुझे घूर रहा था। उसके अंदाज में कोई ऐसी बात थी कि सरस्वती लरसते बदन के साथ खड़ी हो गई। साहब मैंने नहीं, यूसुफ साहब ने खुद। मैंने इसे साथ खाना खाने पर मजबूर किया था जॉन। मैंने कहा, यह बात इस जजीरे के उसूल के ख़िलाफ़ है। कोई ग़ुलाम अपने आका की बराबरी नहीं कर सकता। तुमने इस उसूल की खिलाफ वर्जी की है। उसने दूसरा जुमला सरस्वती से मुखातिब होकर कहा, अब जाओ और अपनी सज़ा का इंतज़ार करो।